बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। जैसा कि नाज़रीन मैंने आपको अपनी गुज़श्ता वीडियो में बताया था, जिसमें मैंने आपको बहुत से इंकशाफात किए हैं। रईस का एक दोस्त जो है वो सामने आया और रईस की लाइफ के बारे में, और रईस ने इस लड़की के बारे में और अपनी और इस लड़की की मुलाकात और दोस्ती के बारे में क्या क्या कुछ बताया था अपने दोस्त को, वो सब कुछ इसके दोस्त ने बताया। फिर मैंने आपको इसमें ये भी बताया कि इसके दोस्त ने बताया कि कहाँ कहाँ मुलाकातें होती रही, और वो सारी चीज़ें जो है डिटेल्स उस वीडियो में मौजूद है। फिर उसके बाद मैंने आपको इस लड़की के उस इकरार के बारे में बताया जो कि उसने पुलिस के सामने किया है, क्योंकि पुलिस ने उसका पूरा कॉल लेटर रिकॉर्ड दिखाया था, और उसके बाद उसके पास अब कोई गुंजाइश नहीं थी। शौहर जो कि बज़िद है इस बात पर कि मेरी बीवी का कसूर नहीं है, उसको ये लड़का तंग करता था और मैंने गैरत के नाम पे कत्ल किया, मुझे इस बात पर कोई अफसोस नहीं है। जहाँ पर कि मैंने आपको बताया कि उसका फ़ोन जो है वहीं पे लोकेट होता है जिस टाइम पे कत्ल हुआ, लेकिन लड़की कहती है कि फ़ोन मेरे मियाँ ने अपने पास रख लिया था। एक शख्स जो अपनी बीवी पर एतबार करता है उसका फ़ोन क्यों रखेगा। दूसरी बात ये कि पुलिस ये शक का इजहार करती है कि चूंकि बीवी जो है वो वहीं पे मौजूद थी, लेकिन वो बीवी को बचाना चाहता है, इसलिए वो कहता है कि बीवी अपनी माँ के घर थी और फ़ोन मेरे पास था। अब दूसरी बात ये भी बताई जा रही है पुलिस की जानिब से कि बीवी से उसने कॉल करवाई, बीवी के ही फ़ोन से उस लड़के को, और उसको बुलवाया। तो बुलवाने का तरीक़ाकार ये था, क्योंकि वो कहता है कि मैंने उसको बुलाया, तो उसके कहने पर वो डिलीवरी बॉय उसी के घर क्यों आता, जबकि उसको पता है कि मैं वहाँ से भागा हुआ हूँ, तो अपनी जान खतरे में क्यों डालता है। यानी कि डिलीवरी बॉय को एक ऐसी कॉल करवाई गई थी उस लड़की से जिस पर कि वो उसे मिलने के लिए वहाँ पर आया, कि उसको एतबार था कि मेरी मुलाकात लड़की से ही होगी, लेकिन आगे से उसका खावंद उसको टकराता है और उसको फिर ऊपर लेकर आता है और उसके ऊपर तशद्दुद करता है। अब उसके साथ क्या कुछ किया गया वो उस लड़के के भाई, रईस के भाई ने कुछ बातें बताई हैं। मैं आपको उसका एक्सक्लूसिव इंटरव्यू भी अभी सुनवाती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ बातें बताऊं, क्योंकि उसने ये कहा कि जब हम इनके घर पहुंचे थे पुलिस को लेकर, जब जली हुई लाश हमें मिली थी, तो वहां पर रईस का इस लड़के का भाई, यानी कि इस खातून के शौहर का भाई जो है वो गेट पर मौजूद था, और उसने अपने भाई को भगाने में मदद भी की थी, और उसको पता था क्या कुछ हुआ है, लेकिन उसने पर्दा डाला था। वो ये कहता है कि पुलिस ने इसके भाई को भी गिरफ्तारी डाली है, लेकिन उसको अभी तक सामने नहीं लेकर आ रहे। उससे भी पूछना चाहिए, क्योंकि उसके पास बहुत सी बातें होंगी, वो बता सकता है कि ये कत्ल किस तरह से किया गया था। फिर रईस के भाई ने एक और इंकशाफ किया, उसने कहा कि मुझे तो नहीं मालूम था कि इसका किसी लड़की से चक्कर है, लेकिन अगर वो कहता है कि इसका जो चक्कर है इसके बारे में मुझे इसके दोस्तों से पता लगा, और वो भी तब जब हम रात को इसको ढूंढ रहे थे, और फिर जब इसकी लाश मिली उसके बाद इसके दोस्तों ने हमें ये सब कुछ बताया। फिर इसके भाई ने कहा कि हमने जब अपने भाई को जिस हालत में देखा था वो हालत ऐसी खौफनाक थी कि पता लग रहा था कि कोई 2-3 डंडे नहीं मारे, जिसपे वो कहता है कि 1-2 डंडा गलत लग गया वो मर गया, बल्कि वो कहता है बाकायदा लगता है कि उसको बुलाया गया था मारने की नीयत से, कत्ल करने की नीयत से, क्योंकि वो कहता है कि उसके सर की हड्डी टूटी हुई थी, उसकी कमर पे डंडों के निशान थे, उसके दांत सारे टूटे हुए थे, शदीद किस्म का तशद्दुद था, आंख अंदर गई हुई थी। इसका मतलब ये है कि उस पर शदीद किस्म का तशद्दुद और कुछ गैर इंसानी और मैं कहूँगी कि इंतहाई शर्मनाक किस्म का तशद्दुद भी जो उसने बयान किया, उसने कहा उसके साथ किया गया था, और पुलिस को ये सारी बात पता है। तो इसका मतलब ये है कि उस शख्स ने जब इसको बुलाया था तो उसका मकसद इसको कत्ल करने का था, ऐसा नहीं है कि उससे गलती से कत्ल हो गया। और उसके बाद जितनी जालिमाना तरीके से उसको जला दिया गया, इसका अंदाजा लगाया जा सकता है कि किस कदर नफरत के साथ उसके साथ ये सलूक किया गया था। तो ये सब चीजें जो है ये सामने आ गई। अब नेक्स्ट चीज जो है वो ये सामने आती है कि ये शख्स जो है इसको जिस तरह से कत्ल किया गया है वो तमाम चीज़ें तो सामने आ रही है, पुलिस इस चीज़ को सामने क्यों नहीं लेकर आ रही, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी आपको मैं सुनाती हूँ कि इसके भाई का इंटरव्यू क्या है, आप उसको सुनिएगा, आपको उससे अंदाज़ा होगा कि किस कदर पुरतशद्दुद तरीके से इसको मारा गया और किस कदर जालमाना रवैया जो है वो इख्तियार किया गया। ये सब बातें जो है इनको देखते हुए अंदाज़ा होता है कि ये कत्ल जो है ये इतना सादा कत्ल नहीं था, ये इस तरह से नहीं हुआ कि वो गलती से मारा गया। और जितनी सादी बातें अभी तक बताई जा रही हैं ये चीज़ें इतनी सादी नहीं है। आपको मजीद भी इस बारे में मैं अपडेट करूंगी। आप जाते जाते जरा इसके भाई का इंटरव्यू सुनिए और अंदाज़ा लगाइए कि इंटेंसिटी इस बात की कितनी है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। इस तरह के कभी उसने हमारे साथ बात ही नहीं की, ठीक है। वो बच्चा बड़ा शरीफ बच्चा था हमारा, ठीक है, लाडला था हमारा, सबसे घर में छोटा था, ठीक है। छोटों के लाड बड़े उठाते हैं, ठीक है, इस तरह का कुछ नहीं था। अब वो जो मुर्जमा है सफाक मुर्जमा, वो अब इल्ज़ाम लगाती है कि मुझे 5-6 माह से ये हरासा कर रहा था, ठीक है। अगर आपको हरासा कर रहा था तब लोग इदारे कहाँ थे? इदारों को आप लोग बता नहीं सकते? अपने खामन को क्यों नहीं बताया कि ये मुझे बंदा ट्रैप कर रहा है या मुझे हरासा कर रहा है, ठीक है। कहती मेरे खामन का मुझे डर बहुत था, मैंने उसको बोला बस मेरी आप सिम चेंज करवा दें, ठीक है। ये बिल्कुल झूठ बोलती है, ये झूठ बोलती है। खुद उस लड़के के साथ रिलेशन में थी, जब ये पकड़ी गई है, सब इसने जब पकड़ी गई है तब इसने ये सारा ड्रामा रचाया है, गैरत के नाम पे मारा, गैरत के नाम पे मारा। तो भाई तू साथ उसी को भी मार। कातिल 3 है जो हमने वहाँ पे पकड़वाए हैं, मैंने खुद पकड़वाए हैं, ठीक है। एक फरहान है, एक अरगमान है और एक ये आमना है। ये 3 कातिल पकड़वाए हैं मैंने। जितने भी इंटरव्यू आप देख लें उसमें वो 2 ही बंदे सामने लेके आ रहे हैं।
یہ تیسرے بندے کو سامنے لائیں, اس سے بھی حقائق جانیں, اس کا انٹرویو لیں, اس کے پوچھے کہ بھائی تیرا کیا کردار اس میں, کیوں مارا ہے, کیا گناہ کیا تھا اس بندے نے. ہمیں جب ان کو پکڑ کے لے کے آئے, ہمیں پولیس والے نے بتایا ہے کہ ایک ہمیں ڈیڈ باڈی ملی ہے مانگا منڈی کے دودھ سے, ٹھیک ہے, پولیس کو ملی ہے, لیکن آپ کیا اس کی شناخت کر سکتے ہیں؟ ہم نے کہا کر لیں گے. کہتا میں دعا کرتا ہوں وہ آپ کی نہ ہو. میں نے کہا اللہ کرے ہماری نہ ہو, آپ لے جائیں ہمیں, ہم شناخت کر لیں گے. ڈیڈ باڈیاں تو آتی ہیں ہاسپٹلوں میں, بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے, شناخت میں کیا کسی کو بھی آپ شناخت کر سکتے ہیں, جو آپ کا وارث ہو آپ اس کو شناخت کر سکتے ہیں. ہم نے کہا چلتے ہیں. کہتے اپنے پاؤں مضبوط کر کے آپ نے شناخت کرنی ہے, پہچاننا ہے. ہمارے پاؤں مضبوط ہیں سر, آپ ہمیں لے کے چلیں. جب ہم لوگ وہاں پر گئے ہیں تو جیسے وہ ہمارے بھائی کو لے کے آئے, میں آپ کو وہ بھی ویڈیوز دکھا سکتا ہوں کہ ہماری وہیں پہ دیکھتے ہی چیخیں نکل گئی کہ 95% جلا ہوا تھا, منہ میں دانت نہیں تھے, دانت توڑے ہوئے تھے انہوں نے, آنکھ اس کی بیچارے کی باہر آئی ہوئی تھی, ٹھیک ہے, تشدد تھا, گردن کے پیچھے چھریوں کے وار کیے ہوئے تھے, سر کی ہڈی بالکل نیچے پھسلی ہوئی تھی. یہ جھوٹ بولتا ہے. آپ اس کی فورینسک رپورٹ آئے گی, اس میں دیکھنا, اس کا میڈیکل میں دیکھیں اس کی کمر کے پیچھے کتنے تشدد کے ڈنڈے ہیں, ٹھیک ہے. یہ جھوٹ بولتا ہے کہ 3-4 ڈنڈے مارے. تو آ میرے سامنے, میں کہتا ہوں تجھے میں 3-4 ڈنڈے مارتا ہوں, تو دیکھتے ہو 3-4 ڈنڈوں میں تیرا یہ حال ہوگا کیا؟ آپ مجھے یہ بتائیں, 3-4 ڈنڈوں میں آنکھیں باہر آ جاتی, 3-4 ڈنڈے میں بندے کی یہ ہڈی جو ہے دماغ کی, یہ نیچے پیشانی کے ساتھ لگ جاتی ہے. 3-4 ڈنڈوں میں کیا منہ کے دانت نکل جاتے ہیں؟ کون سے ڈنڈے تھے جو تو نے 3-4 مارے ہیں؟ بتا مجھے. یہ ہمارے بھائی کے دوستوں نے ہمیں بتایا ہے کہ یہ اس کے ساتھ ریلیشن میں تھی, ٹھیک ہے, ریلیشن میں تھی, اس کے ساتھ باہر آنا جانا, ملنا جلنا, ڈیٹ پہ آتی تھی اس کے ساتھ, ٹھیک ہے, ہوٹلنگ کرتی تھی اس کے ساتھ. آپ اس کا CDR نکلوائیں, CDR میں وہ پولیس والوں کے پاس ہے, CDR میں دیکھیں جو پولیس نے نکلوایا 6-7 ماہ سے, کب سے نکلوایا, اس میں آپ یہ ساری چیزیں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ملزمہ جو ہے آمنہ نامی, یہ کتنی دیر سے کتنی اس کی کالز چلتی رہی ہیں. 50 منٹ ہے, 55 منٹ ہے, 35 منٹ ہے, 3-3 گھنٹے ہیں, 2-2 گھنٹے کی اس کی کال ہے, میسیجز کی چیٹنگ ہے. وہ بھی جھوٹ بولتی ہے. کیا CDR جھوٹ بولتا ہے؟ کیا آپ اکیلے ہی سچے ہو اس واقعے پہ؟ سارا CDR جھوٹ بولتا ہے. اس گھر میں جب ہم لوگ گئے ہیں, جب جاتے ہی انہوں نے ایک وہ ان کا جو بھائی ہے ارغمان ہے, جو ابھی بھی پولیس کسٹڈی میں, پولیس اس کو سامنے نہیں لے کے آ رہی. اس کا ہمیں نہیں پتہ کیوں نہیں لے کے آ رہی. میں یہ بھی درخواست کرتا ہوں اعلیٰ افسران سے, اعلیٰ حکام سے درخواست کرتا ہوں کہ اس کو بھی منظر عام پہ لے کے آئیں, کیونکہ ہمارے قاتل یہی ہیں, ٹھیک ہے. انہوں نے ہمارے بھائی کے ساتھ اتنی درندگی کی, اس کی لاش کی بے حرمتی کی, اس کی لاش کو پامال کیا, ٹھیک ہے, اس کو جلایا گیا. وہ تو بالکل ایکٹیو تھے, ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا جیسے ہم نے کچھ کیا کہ نہیں کیا. ہم لوگ جب ان کے ساتھ پولیس نفری کے ساتھ ان کے گھر گئے, جا کے بیل دیے, یہ ارغمان نکلا ہے باہر. اس نے پوچھا ہاں جی بتائیں. اس نے کہا جی کل رات کو ایک لڑکا یہاں پہ پارسل لے کے آیا, لڑکا واپس نہیں گیا, لڑکا کدھر ہے؟ کہتا آدھی رات کو پارسل کون لے کے آتا ہے؟ اچھا ہاں. اس نے کہا آدھی رات کو, میں بتاتا ہوں یہ آمنہ کون ہے. اس نے وہ جو بتایا تھا, ہم نے جو دیا تھا ان کو نام شام, اس نے کہا جی یہ آمنہ کون ہے؟ کہتا وہ میری بھابھی ہے. کہتا تیری بھابھی تو بلا اس کو. کہتا اس کو بلا. کہتا وہ تو بچوں کے ساتھ باہر کھانا کھانے گیا, آؤٹنگ پہ گئے. اس نے کہا آؤٹنگ پہ گئے, ذرا میری بات کرو. بات کی خاتون کے ساتھ اس پولیس افسران نے. اس نے کہا جی میں ایسے پولیس افسران بات کر رہا ہوں, تو کل رات کو آپ نے کسی لڑکے سے پارسل ریسیو کیا؟ اس نے کہا جی ہاں جی میں نے کیا. کہتے وہ لڑکا واپس نہیں گیا, لڑکا کدھر ہے؟ کہتی جی ہمیں تو پتہ نہیں ہے, وہ ہم نے پارسل ریسیو کیا ہے, وہ تو اسی ٹائم چلا گیا, اس کا تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. اس نے کہا آپ ہمارے گھر آؤ. جب آئے ہیں وہیں سے ان کو پکڑا ہے, پکڑ کے ان کے پیچھے وہیں پہ اپروچمنٹ شروع ہوئی, لوگ آنا شروع ہو گئے سفارشیں لے کے. ہم نے وہاں پہ پولیس کو کہا کہ آپ ان سے ہمارا بندہ بازی آپ کروائیں. اس نے کہا آپ کرواتے ہیں. ان دونوں کو لے کے پولیس اسٹیشن آ گئے. خاتون وہاں سے بھاگ گئی ہے, ٹھیک ہے, خاتون وہاں سے اپنے میکے بھاگ گئی. خاتون کو وہاں سے پکڑ کے لائی دوبارہ پولیس والے, وہاں سے لے کے آئے پولیس والے, پولیس اسٹیشن آئے. پھر انہوں نے ہمیں بتایا کہ ہمیں اس طرح نا مانگا منڈی کے دودھ سے ایک ڈیڈ باڈی ملی ہے, کیا آپ اس کی شناخت کر سکتے ہیں؟ پھر ہم نے کہا کیوں نہیں, ہم لوگ کر سکتے ہیں. کہتے آپ اپنے پاؤں مضبوط کر کے آپ نے شناخت کرنی ہے. ہم نے کہا ہم کریں گے الحمدللہ, اس میں کون سی بڑی بات ہے. بالکل صحیح ہے. ہمیں اتنا ہمارے ذہن و گمان میں نہیں تھا کہ ان لوگوں نے اتنی گھلونی حرکت کی ہے, درندوں نے اتنا شفاق کام کیا. ایسے تو فرون بھی نہیں کرتا کسی کے ساتھ. اعتراف آپ کے سامنے کیا؟ اعتراف وہ پولیس والوں کے سامنے, تبھی انہوں نے کر لیا تھا کہ ہاں ہم نے یہ قتل کیا ہے, ٹھیک ہے, قتل کیا, ہم نے جلایا ہے, ٹھیک ہے. اس کے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو تشدد زدہ جب ہمارے سامنے ہمارے بھائی کی ڈیڈ باڈی آئی, نہ تو اس کے منہ میں دانت تھے, کان اس کا کٹا ہوا تھا, ایون کہ انہوں نے اس کے نفس کو بھی چھیڑا. بتاتے ہیں کہ پلاس کے ساتھ اس کے نفس کو بھی چھیڑا, ٹھیک ہے. بتاتے ہوئے خود شرم آتی, ہم لوگ روتے ہیں, ہم مرتے ہیں بتاتے ہوئے کہ ہمارے بھائی کے ساتھ ان شفاق درندوں نے کیا حرکتیں کی. کوئی افسران نہیں آیا ہمارے گھر پہ, کوئی افسران داد رسی کے لیے نہیں آیا, کوئی اعلیٰ حکام کا نہیں آیا. ہم لوگ اس چیز کی اپیل کرتے ہیں کہ خدا را ہمیں انصاف چاہیے.
आला अफसरान से अपील करते हैं, हमें इंसाफ चाहिए। हम लोग आज IG पंजाब से अपील करते हैं, निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब से अपील करते हैं कि खुदारा हमें इंसाफ चाहिए। आप मुल्की रियासत के ओहदेदारान हैं, हमें आपसे इंसाफ की तवक्को है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से अपील करते हैं कि खुदारा इस चीज़ का नोटिस लें, ठीक है। यहाँ एक माँ का लाल बिछड़ा है, उस पर नोटिस लें, कोई हमारी दाद रसी के लिए नहीं आया। हम लोग, शादी भी थी भाई की, हमारे भाई की शादी थी नेक्स्ट मंथ, इन दिनों में हमारे भाई की शादी थी। हमारे घर पे शादी के सेहरे सजे हुए थे, ठीक है। जहाँ मैं पहले बताता चला हूँ, बता रहा हूँ कि जहाँ सजने थे शादी के सेहरे, वहाँ सफ़े मातम बिछ गई। जहाँ सजनी थी मेहंदी के, वो कहते हैं सजनी थे मेहंदी के टेंट, वहाँ फौतगी के पूरे सज गए।